जी, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। गुज़िश्ता चंद बरस के दौरान ये बहस हम लोग बार-बार सुनते थे कि इस दुनिया में अमरीका की जो इजारादारी है, वाहिद सुपर पावर है जो अमरीका, उसके मुकाबले में चीन खड़ा होगा। नए इकोनॉमिक इत्तेहाद बनेंगे, नए स्ट्रैटेजिक इत्तेहाद बनेंगे। बहुत सारे ममालिक हैं, वो मुख्तलिफ ब्लॉक्स में जाएँगे। जो पहले अमरीका के ब्लॉक में हैं, वो चाइना के ब्लॉक में चले जाएँगे, कोई किसी और ब्लॉक में चला जाएगा। लेकिन इस हवाले से बहुत सारी कन्फ्यूजन थी। अक्सर जब हम डिप्लोमैट्स से, जो सफारतकार हैं, जो आला ओहदेदार हैं, उनसे बात करते थे, तो वो हमें ये फीडबैक देते थे कि इस हवाले से सिचुएशन क्लियर नहीं है। बहुत सारे ममालिक ये फैसला लेना भी चाहते हैं, लेकिन उनको पता नहीं है कि चीन ने आया अमेरिका के सामने खड़ा होना भी है या नहीं होना, हम क्यों खुल के कोई फैसला लें। लेकिन अब ये सूरत हाल बिल्कुल क्लियर होगी और बिल्कुल वाजे हो गई है। ये सूरत हाल जी क्लियर हुई है गुज़िश्ता माह मार्च 2021 में। चीन ने अमेरिका को और पूरी दुनिया को ये वाज़ेह पैगाम दिया है कि अब हम अमेरिका के सामने खड़े हो गए हैं। अगर आपको ये खौफ था कि हम कभी अमेरिका के सामने खड़े नहीं होंगे, तो आज हमने ये फैसला कर लिया है। इस महीने में हमने पूरी दुनिया को दिखा दिया है कि अब हम अमेरिका के सामने खड़े हो गए हैं, तो अब आप लोग भी खुल के फैसला करें। वो इस तरह हुआ कि मार्च के महीने में आपको पता है कि अलास्का के अंदर, अमेरिका के अंदर, चाइना के और अमेरिका के मुज़ाकरात हुए। अमेरिका ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि ये भी आम से मुज़ाकरात हैं। मीडिया के सामने जब अमेरिका ने ओपनिंग स्टेटमेंट दी, वहाँ पे अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा भी मौजूद थे, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। उन्होंने मीडिया के सामने जब चीन के ऊपर क्रिटिसाइज़ किया, चीन के ऊपर तनकीद की और कुछ इल्ज़ामात लगाए चीन के ऊपर, कहा कि दुनिया को चीन के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं, आपके मुल्क में ये गलत हो रहा है, वो गलत हो रहा है। तो उसका जो जवाब आया आगे से, वो कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। चीन ने आगे से कहा कि आप होते कौन है कि आप दुनिया की बात करें? आप दुनिया को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे, आप अमेरिका को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आप अपनी बात करें, हम चीन की बात करेंगे, आप अमेरिका की बात करेंगे। उसके अलावा जो वहाँ पे सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की गई चीन की जानिब से, और जो कहा गया कि अब आप हमें नहीं बता सकते कि हमने क्या करना है, क्या हमारे मुल्क में ठीक हो रहा है या गलत हो रहा है, आप अपने मुल्क की फ़िक्र करें। हम यहाँ पे ट्रेड टॉक्स करने आए हैं, हम यहाँ पे मुख्तलिफ टॉक्स करने आए हैं, आप उस पे बात करें। और एक तरह से खुल के पूरी दुनिया को ये पैगाम दे दिया गया कि चीन अब अमेरिका के सामने खड़ा हो गया। और जिस किस्म की वहाँ पे चीन की जानिब से ज़ुबान इस्तेमाल की गई इंटरनेशनल मीडिया के सामने, वो अमेरिका के लिए भी बाइस हैरत थी और पूरी दुनिया के लिए भी बाइस हैरत थी। और एक वाज़ेह पैगाम था कि अब चीन ने ऐलान कर दिया है कि हम अमेरिका के सामने खड़े हो गए हैं। जो अमेरिका की अजारादारी है पूरी दुनिया में, जो अमेरिका अपनी मनमानी करता है पूरी दुनिया में, अब वो नहीं चलेगी। उसकी एक मिसाल मैं आपको देता हूं कि ईरान के $7 बिलियन साउथ कोरिया में पड़े हुए हैं, उसके बैंकों में। अमेरिका ने साउथ कोरिया को कहा है कि वो डॉलर्स जो हैं आपने ईरान को नहीं देने, इसलिए कि हमने ईरान पे पाबंदियां लगा दी हैं। चीन कहता है कि इस तरह की जो मनमानियां हैं अब ये नहीं चलेंगी, आप सिर्फ अपनी बात करेंगे, पूरी दुनिया की बात नहीं करेंगे। आप अमेरिका की बात करें, हम चीन की बात करते हैं। जो आप पूरी दुनिया के ठेकेदार बन जाते हैं, वो अब नहीं चलेगा। तो चीन ने पूरी दुनिया के ममालिक को खुल के एक मैसेज दे दिया है कि हम अमेरिका के सामने खड़े हो गए। उसके साथ साथ मार्च के महीने में ही एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ, वो प्रेसिडेंट पुतिन का 6 मिनट का तकरीबन एक पैगाम है जो उन्होंने अमेरिका के सदर को दिया। यूट्यूब के ऊपर ये वीडियो मौजूद है, आप इस वीडियो के विजुअल देख सकते हैं। इस 6 मिनट के अंदर जो सदर पुतिन ने अमेरिका के साथ किया है, मुझे नहीं लगता कि 60 सालों में कभी किसी ने अमेरिका के साथ किया होगा। उन्होंने अमेरिका को कहा कि आप हमारे ऊपर इल्ज़ामात ना लगाएं, आप हमारे हवाले से बात ना करें, आप मेरी ज़ात के हवाले से बात ना करें। आपका जो मुल्क है उसकी बुनियादी नस्ल कुशी के ऊपर रखी गई है। रेड इंडियंस जो हैं, जो वहाँ की मुकामी आबादी थी अमेरिका की, उनके कत्ले आम के ऊपर आपके मुल्क की अशराफिया ने आपकी मुल्क की बुनियाद रखी। अभी भी आपके मुल्क में ब्लैक लाइव्स मैटर की कैंपेन चल रही है। आप लोगों ने स्याफाम लोगों को जिस तरह गुलाम बनाया, आप लोगों की जो हिस्ट्री है स्लेवरी की, उसके अलावा दुनिया में आप वाहिद मुल्क हैं जिन्होंने निहत्ते आम लोगों के ऊपर एटम बम फेंके, जिसका कोई मिलिट्री सेंस नहीं था। आपने जापान के 2 शहरों के ऊपर जोहरी हथियार फेंके, जोहरी बम फेंके। तो आप पूरी दुनिया को लेक्चर ना दें। और इस सारे जो मैसेज के अंदर सबसे अहम पैगाम था, जो चाइना और रशिया का कोऑर्डिनेटेड पैगाम था, जो बज़ाहिर ऐसा लगता है कि दोनों ममालिक ने मशवरा करके मार्च के महीने में अमेरिका को एक वाज़ेह पैगाम दिया है, और उसके साथ साथ पूरी दुनिया के ममालिक को एक वाज़ेह पैगाम दिया है कि एक नया इत्तेहाद खड़ा हो गया है, नया ग्रुप खड़ा हो गया है चीन की सरबराही में अमेरिका के सामने। तो अपने पैगाम में सदर पुतिन ने कहा कि आप
اپنے انٹرسٹ کو دیکھیں. آپ یہ فیصلہ نہ کریں کہ ہمارا کیا انٹرسٹ ہے. اگر آپ ہمارے انٹرسٹ میں مداخلت کریں گے، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی ملک کے ساتھ ہو، ہم دنیا کے مختلف ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات بھی بنائیں گے، اور ہر حالت میں، جی ہاں جی، انہوں نے کہا کہ ہم ہر حالت میں اپنے اتحادیوں کو، اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کریں گے، اس کی حفاظت کریں گے، آپ کو اچھا لگے یا برا لگے. تو یہ جو دو میسج تھے، پہلے چین کی جانب سے مارچ کے مہینے میں ہی، اور پھر رشیا کی جانب سے، یہ ایک واضح پیغام تھا امریکہ کے لیے بھی اور پوری دنیا کے لیے بھی، کہ آپ نے اب جو فیصلہ کرنا ہے اپنے مستقبل کے حوالے سے، اب آپ دیکھ لیں کہ ہم امریکہ کے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں چین کی سربراہی میں. اور چین نے جو یہ فیصلہ کیا ہے، چین کی اسٹیبلشمنٹ میں پہلے یہ مشاورت ہوتی رہی کہ ہم نے جو امریکہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اس کو تھوڑا سا ڈیلے کریں، اس کو پیچھے لے کے جائیں، 2-4 سال ابھی اور انتظار کیا جائے، ہمارے جو بہت سارے پروجیکٹس ہیں وہ جو چل رہے ہیں وہ کامیاب ہو جائیں، اس کے بعد ہم امریکہ کے سامنے کھڑے ہوں گے. لیکن جو چین کے اس وقت موجودہ صدر ہیں شی جن پنگ، اس کا کریڈٹ ان کو جاتا ہے. انہوں نے چیزوں کو فاسٹ ٹریک کیا. ان کا موقف یہ تھا کہ ابھی وقت ہے، بہت سارے ممالک کنفیوز ہیں، ہم افریقہ میں بھی پہنچ چکے ہیں، ہم ایشیا کے اندر بھی کام کر رہے ہیں، ہم یورپ کے اندر بھی کام کر رہے ہیں، ہم کینیڈا کے اندر بھی کام کر رہے ہیں، اور بہت سارے ممالک سے ہمیں کنفیوز میسیجز آتے ہیں. لوگ ابھی بھی یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس دنیا میں صرف ایک سپر پاور ہے، وہ ہے امریکہ، اور جب وہ ہمارے ساتھ ڈیل کرتے ہیں تو ان کے ذہنوں میں امریکہ کی پاور ہوتی ہے. ان کو پتا ہے کہ واحد سپر پاور امریکہ ہے، اس کے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہوتا. تو ضروری ہے کہ ہم ابھی یہ فیصلہ کریں اور ہم ابھی کھڑے ہوں امریکہ کے سامنے، اور پوری دنیا کو ایک واضح پیغام دے دیں، تاکہ کسی کے ذہن میں کوئی شکوک و شبہات نہ رہیں، کوئی کنفیوژن نہ رہے، اور پوری دنیا کو یہ میسج مل جائے کہ چین امریکہ کے سامنے کھڑا ہو گیا ہے. اب آپ لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے کس کیمپ میں جانا ہے. آپ نے ہمارے ساتھ جو ڈیل کرنی ہے اس میں آپ نے امریکہ کی خوشنودی دیکھنی ہے یا اپنا مفاد دیکھنا ہے. ہم تو امریکہ کے سامنے کھڑے ہو گئے، لہٰذا اب آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ ہمارے اتحادی ہوں گے تو ہم آپ کو بھی پروٹیکٹ کریں گے. اور حالیہ جو دورہ تھا رشین فارن منسٹر کا انڈیا کا اور پاکستان کا، یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی تھی. جی ہاں جی، یہ اسی سلسلے کی کڑی تھی. رشین فارن منسٹر نے انڈیا کے اندر بھی یہ سٹل پیغام دیا کہ آپ بھی فیصلہ کریں کہ آپ جو کوارڈ جیسے اتحاد ہیں، جو امریکہ اتنی دور سے آ کے اس خطے کے اندر آ کے لوگوں کو آپس میں لڑاتا ہے، اس کا حصہ بننا چاہتے ہیں، یا آپ خطے کے جو ممالک ہیں ان کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں. اور اس کے بعد جب وہ پاکستان آئے، پاکستان کے اندر بھی ان کا یہی میسج تھا. تو اس برس مارچ کے مہینے میں چین نے کھل کے یہ دنیا کو دکھا دیا ہے کہ اب ہم امریکہ کے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں. اس کا واضح پیغام انہوں نے دیا الاسکا کے اندر، وہاں پہ جو ٹاکس ہوئیں، اس کے بعد صدر پوٹن نے جو پیغام دیا، اور جو چین نے لداخ میں آنے کا فیصلہ کیا تھا، انڈیا کے اندر جو چین نے پینیٹریشن کی تھی، جو انڈیا کے اندر اس وقت چین موجود ہے، وہ بھی اسی پیغام کا حصہ تھا. اس لیے کہ امریکہ، یورپی یونین، نیٹو، ہر کوئی انڈیا کے ساتھ تھا، لیکن پھر بھی چین اپنی فوج لے کے انڈیا کے اندر آ گیا، ابھی بھی وہاں پہ موجود ہے. اس نے پوری دنیا کو یہ پیغام دیا، انڈیا کو بھی یہ پیغام دیا کہ کوئی بھی آپ کو ملٹریلی ہم سے نہیں بچا سکتا، کوئی بھی فوجی اعتبار سے یہاں پہ آ کے ہمیں چیلنج نہیں کر سکتا. ہم اپنی فوجیں یہاں پہ لے کے آ گئے. اب آپ کہیں امریکہ کو، اب آپ کہیں نیٹو کو، اب آپ کہیں یورپی یونین کو کہ آ کے چین کو نکال کے دکھا سکے. تو وہ پہلا پیغام تھا جو لداخ میں فوجی اعتبار سے انہوں نے دیا، اور پھر جو ڈپلومیٹک اعتبار سے انہوں نے پوری دنیا کو پیغام دیا کہ امریکہ واحد سپر پاور نہیں ہے، ہم اس کے مقابلے میں آ گئے اور اب کھل کے آ گئے. تو آپ لوگ بھی جو فیصلے کریں گے اپنے ذہن میں یہ چیز رکھیے گا کہ چین بھی اب کھل کے میدان میں آ چکا ہے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ لوگوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ آپ سب کا.